बादशाह खान मरकज़ में ANP के कुरम के हवाले से अमन जरगा जो यहाँ पे उनका इजलास था, इसी तरीके से कुरम के अपने अमन जरगे का वहाँ पे कारगुजारी जारी है और हम तमाम इस बात पे बहुत खुश हैं कि वहाँ पे फायरबंदी हो चुकी है और उन्होंने ऐलान किया है। लेकिन अभी हमारे अपने साथियों से राबिता हुआ है तो उन्होंने कहा है कि 70% उस पर अमल हुआ है और 30% अभी होना बाकी है। तो वो मोर्चों में वहाँ पे जो लोग साथी बैठे हैं तो उनके पास जा रहे हैं कि वो भी इस पे अमल करें, तो खुदा करे कि मुकम्मल अमन आए। इस हवाले से हम एक बात ज़रूर करना चाहते हैं कि हर साल ये मसला उठ खड़ा होता है। बहुत अफसोस से कहना पड़ता है कि जब एक दफ़ा मसला हल हो जाए तो फिर सर क्यों उठाता है। वो इसलिए कि जो फैसले करने वाले लोग हैं वो तो अपना काम कर जाते हैं, लेकिन बीच में जो नुक्स रहता है तो उसी को हर साल ताज़ा किया जाता है। ये किस लिए कौन करता है, किस मकासद के लिए करता है, कौन इसके पीछे कार फरमा है, इसकी मुकम्मल तहकीकात होनी चाहिए। अगर ये सिर्फ ज़मीन का तनाज़ा है और वो आपस में एक दफ़ा हल कर लेते हैं तो फिर क्यों सर उठाता है। ये इसलिए कि ये मुकम्मल तौर पे हुकूमत की तरफ से ख़त्म नहीं हुआ, ये तनाज़ा यानी ज़ख़म रस्ता हुआ ज़ख़म है, तो हर बार ज़रूरत के मुताबिक इसको ज़ख़म को छेड़ के फिर से ताज़ा किया जाता है। हम यही समझते हैं कि इस मसले को दायमी तौर पे हल होना चाहिए। कुरम ज़िले के हालात वैसे भी बड़े नाजुक होते हैं और फिर उनसे जो लोग फ़ायदा उठाते हैं तो ज़मीन का तनाज़ा जो है वो फ़िरक़ावाराना फ़सादात में बदल जाता है, जो बड़ी ख़तरनाक सूरत हाल इख्तियार कर लेता है। और फिर वो कुरम से भी आगे यानी जहाँ जहाँ भी फ़िरक़ावाराना फ़सादात की फ़िज़ा बनती है तो वहाँ पे ये मसला सर उठाता है। लिहाजा इसको अभी तक सूबाई सतह पे भी सीरियस नहीं लिया गया, सूबाई हुकूमत ने भी सीरियस नहीं लिया, मरकज़ी हुकूमत ने भी सीरियस नहीं लिया। हम समझते हैं कि इनको बहुत संजीदगी से इस तरफ तवज्जो देनी चाहिए और इस बुनियाद पे जो कि वहाँ पे जितने साथी इस दौरान शहीद हुए हैं, जो लुक़्मा अजल बने हैं, जो सरकारी रिपोर्ट है तो वो 35 उसमें है, न जाने गैर सरकारी कितने लोग इसमें लुक़्मा अजल बने होंगे, वो खुदा बेहतर जानता है। और इस तरीके से 180 साथी जो है वो ज़ख्मी हैं। तो ये अभी तो सिर्फ 2-3 दिन का मसला है। अच्छा हुआ कि इब्तिदा में इसको कंट्रोल किया गया। यहाँ पे जो हम सारे बैठे हैं और हमारी अमन कमेटी है ANP की, उनका ये अजलास कुआट में होना था और कुआट में अजलास करके फिर उनको वहाँ पे कुरम यानी ज़िले में जाना था, लेकिन चूँकि रास्ते भी बंद थे, हालात भी कुछ ऐसे थे और फिर हमारे अपने साथियों ने जो कि 2 हमारे ऐसे साथी हैं जो कि वो हमारे इस अमन ANP के जरगे के भी मेंबरान हैं और मकामी अमन जरगे के भी मेंबरान हैं, हैदर अली और इब्ने अली। ये दोनों जो है वो हमारे भी मेंबरान है, वहाँ के भी मेंबरान है, तो उनके वसातत से हमें सूरत हाल से आगाही मिलती है। और साथ में हमारी वहाँ पे पार्टी की जो तंजीम है या हमारे पार्टी के अकाबिरीन है या इसके अलावा जो मशरान हैं, हम उनसे भी राबिता रखे हुए हैं और उस राबिते में हमें एक ताज़ा सूरत हाल से आगाही मिलती है। तो उस बुनियाद पे चूँकि उन्होंने कहा कि अभी इस जरगे का आना मुनासिब नहीं है, फायरबंदी हो चुकी है, लेकिन अभी हालात कुछ ऐसे हैं, जो ही हालात आने के काबिल हो जाए तो हम आपसे ज़रूर ये अर्ज़ करेंगे कि आप यहाँ पे आ सकते हैं। अलबत्ता हमारी ये ख्वाहिश है अब भी है कि जो वहाँ पे यानी फौत हो चुके हैं, मर गए हैं और इस वाक़े में शहीद हो गए हैं, उनके लिए हमें लाजमी तौर पे उनके लवाहिकीन के लिए वहाँ पे हमदर्दी के लिए दुआ के लिए जाना ज़रूरी है। हमारी रिवायात भी है और ज़रूरी भी है। और हम अवामी नशल पार्टी के हवाले से तो अगर ऐसा कोई धमाका भी हो जाए दहशतगर्दी का तो हम वहाँ पे लाजमी तौर पे हाजिरी देते हैं। तो ये तो बहुत बड़ा वाक़या है कि जिसमें हमारे कुरम के पुख्तून भाइयों को ऐसी सूरत हाल से गुजरना पड़ रहा है और जो उसमें ज़ख्मी हुए हैं तो उनके भी पुरसान हाल करनी है। लेकिन हमारी ख्वाहिश अपनी जगह, लेकिन सूरत हाल का तकाजा अपनी जगह। जो ही हमें मौका मिला तो इंशाअल्लाह हम वहाँ पे ज़रूर जाएंगे। इस दौरान मैंने एक बात
پہلے ویڈیو کے ذریعے کی تھی اس کو مختصر عرض کروں کہ ہم نے کوشش کی ہے، اس سے قبل بھی ہم کوشش کرتے رہے. جب بھی قرم ایجنسی میں ایسی صورتحال پیدا ہوئی ہے تو عوامی نیشنل پارٹی نے اس کو سیریس لیا ہے، اور ہم سارے یعنی پختونخوا کی بات کریں گے، لیکن چونکہ مسئلہ قرم ایجنسی کا ہے تو اس میں کئی بار اگر ایسے واقعات ہوئے تو ہمارا امن جرگہ گیا ہے. ANP نے وہاں پہ جو ان سے ہو سکا اپنے اقدامات اٹھائے ہیں، رابطہ کیا ہے، اور امن کے قیام میں انہوں نے بڑا اپنا کردار ادا کیا ہے. اور اس سے قبل ایک دفعہ تو وہ گئے، اور دوسرے دفعہ جب گئے تو یہ صورتحال کشیدہ تھی، اور کشیدہ صورتحال کے بیچ میں وہ لوگوں سے رابطہ کرتے رہے، جو کہ وہ ریکارڈ پہ ہے. اور وہ کمیٹی جو کہ پہلے جایا کرتی تھی، آج پھر سے وہ کمیٹی یہاں پہ تیار بیٹھی ہے، اور ANP اس حوالے سے اس کو بہت سیریس لیتی ہے. اس بنیاد پہ جب ہم نے تمام رابطے کیے تو ہمیں ایک تجویز دی گئی. وہ تجویز یہ تھی کہ آپ وہاں پہ یعنی دو ایسے مشران ہیں، سربراہان ہیں، جو کہ فاروقی انجمن فاروقی ہے، اس کا سربراہ ہے یعنی منیر بنگش صاحب، اور اسی طریقے سے ہمارے حسینی انجمن حسینی کا سربراہ جلال بنگش صاحب اس کا نام ہے. ان دونوں سے میرا ٹیلی فونک رابطہ ہوا، بڑے مشکل سے ہوا، نیٹ ورک کام نہیں کر رہا، رابطے بڑے مشکل ہیں، لیکن ان سے رابطہ ہوا کہ کہیں ان کو اکٹھا کر کے وہ مشترکہ بیان دے، لیکن ان کے لیے وہ ممکن نہیں تھا. وہ اپنے جگہ سے یعنی دوسری جگہ منتقل نہیں ہو سکتے تھے، ورنہ میری خواہش تھی کہ باچا خان مرکز آئے اور یہاں سے ہم امن کا پیغام دیں، اور دونوں اپنے طرف سے امن کا پیغام دیں. البتہ دونوں نے یہ بات ضرور کہی کہ امن ہم چاہتے ہیں، امن ضرور ہونی چاہیے، لیکن اس وقت ہم مل نہیں سکتے. جب بھی موقع ملا تو ہم مل کے مشترکہ ایک اعلان کر دیں گے. تو پھر میں نے کہا کہ چونکہ یہ سیریس مسئلہ ہے اور آپ آ نہیں سکتے اور بات اکٹھا کر نہیں سکتے، اگر آپ دونوں کی اجازت ہو تو آپ کی طرف سے یہ بات میں لوگوں تک پہنچاؤں. تو دونوں نے بڑی خوش اسلوبی سے یہی بات کی کہ بالکل امن کے حوالے سے ہم بالکل آپ کے ساتھ ہیں، آپ جو بھی بات ہماری طرف سے کرنا چاہتے آپ کو اختیار ہے. لہٰذا میں اس بات پہ بھی ان کا مشکور ہوں کہ اس دوران انہوں نے ہمیں اجازت دی اور میں نے بر وقت وہ بات پہنچائی، اور وہ امن کا پیغام اس حوالے سے لوگوں تک پہنچا، اور خدا کرے کہ اس کا بھی اس میں بڑا کردار رہا ہو. لیکن اس موقع پہ پھر میں نے ساتھ میں تمام اکابرین سے بھی یعنی التجا کی، اور ساتھ میں صوبائی حکومت جو کہ امن و امان اس کا مسئلہ ہے، اور وہ بہت یعنی اس میں اتنی دلچسپی نہیں لے رہی جتنی اس مسئلے کی ضرورت ہے. اور اس طریقے سے مرکزی حکومت بھی بالکل خاموش بیٹھی ہے. انٹیریئر منسٹری کو تو پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ کہاں پہ ہے کہاں پہ نہیں ہے، تو لہٰذا ان کو بھی اس میں کلیدی کردار ادا کرنا چاہیے. اور اسی طریقے سے ہم سمجھتے ہیں کہ کمشنر جو وہاں پہ بیٹھا ہے، DC بیٹھا ہے، لوکل انتظامیہ، ان کا بھی کلیدی کردار ہے. البتہ جن لوگوں نے فائر بندی میں اپنا کردار ادا کیا ہے ہم سب کے مشکور ہیں. امن کے قیام میں جس نے بھی یعنی نظریات سے تعلق رکھنے والے کسی بھی پارٹی ہو یا لوگ ہو، جس نے بھی اس میں اپنا کردار ادا کیا ہے، یا حکومتی لوگ ہو یا عوامی لوگ ہو یا جرگے کے لوگ ہو، تو ہم تمام کے مشکور ہیں. جو بھی اس خون کو بہنا بند کر دے، خدا بھی ان کا ساتھ دے گا، اور ہم سب تمام ان کے یعنی مشکور ہوں گے اور شکریہ ادا کریں گے. البتہ اس عمل کو جاری رکھنا چاہیے، اور اس عمل کو جاری رکھنے کے لیے جو اب ساتھی ہمارے میدان میں ہیں، خدا ان کی زندگی کو محفوظ بنائے. مزید وہاں پہ جو صورتحال ہے اس کی بگاڑ کو یعنی خدا اس کے بگاڑ کو ختم کر دے، اور امن کے قیام کو ممکن بنانے کے لیے جو لوگ بھی کوشش کر رہے خدا ان کو کامیاب کرے.